Thank you. Thank you. Thank you. खामोशी भाई खामोशी इजाजत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ जो आप बुलावे पर आए। मैं हाज़िर खिदमत हुआ था यहाँ पार्टी के दोस्तों के सामने। कराची नहीं, हैदराबाद डिवीजन की आज मीटिंग थी जिसमें 9-10 इजला हैं और उनकी तंजीम के दोस्तों को मैंने बुलाया था। हैदराबाद डिवीजन ने इसका इंतज़ाम किया था और मैं आया था कि उनके सामने उनको तैयारी के लिए पूछूं कि वो दिन जिसको हम 30 नवंबर याद करते हैं उसके लिए क्या क्या इंतजाम हो चुके हैं या हो रहे हैं। मेरी नज़र में 30 नवंबर पाकिस्तान को नई नहज पे डालने का वो कदम था कि जिससे पहले पाकिस्तान में सियासी जमातें लगभग मारज़ वजूद में नहीं थीं। एक मुस्लिम लीग थी जिसके 6 टुकड़े हुए थे, फिर कन्वेंशन मुस्लिम लीग, काउंसिल मुस्लिम लीग, ये मुस्लिम लीग, वो मुस्लिम लीग, और यहाँ वन पार्टी सिस्टम तो कभी पार्लियामानी जमहूरियत में चलता नहीं है, उसमें हलचल मचाई। हाँ, JUI भी थी, जमा इस्लामी भी थी, नैप भी थी। उसी के बीचों बीच आके जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने एक पार्टी बनाई जिसका नाम पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी रखा और इस तरह से इस नए पाकिस्तान में ये पार्टी सिस्टम लागू करने की कोशिश की, क्योंकि यहाँ पार्लियामानी जमहूरी निज़ाम से हम दिलदादा हैं। इस वजह से उन्होंने ये पार्टी की बुनियाद डाली और पाकिस्तान की सियासत को आगे बढ़ने का मौका मिला। इस सियासी पार्टी ने मुल्क में एक हलचल मचाई और भुट्टो साहब ने सियासत को ड्राइंग रूम से निकाल के अवामी जलसों में तब्दील कर दिया। मुझे याद है जब वो बड़े बड़े फैसले भी करते थे तो अवाम के जलसों में आके उसका फैसला लेते थे अवाम से और बताते थे। इस अवाम में और इस पार्टी में सब लोग आए, रंग नस्ल का भेदभाव नहीं रखा गया, ऊंच नीचाई का फर्क मिटाया गया और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी एक सोशल डेमोक्रेट पार्टी के सूरत में हम सबके सामने आई, जिसने पाकिस्तान की सियासत को एक नए रवश पे, रोड पे डाला। उस पार्टी को 58 साल मना रहे हैं, 58 साल वाला ये जलसा मना रहे हैं। हमने फैसला किया है कि हम हर जिले में जलसा मुनक्कद करेंगे और बिलावल साहब ऑनलाइन सब सारे पाकिस्तान से मुखातिब होंगे और वो हमारे जलसे देख सकेगा और हम उसको सुन सकेंगे। जलसे का टाइम हमने 1 बजे रखा है, क्योंकि सूरज गुरूब होने के मुख्तलिफ औकात कार हैं तो ये लगभग 5 बजे तक जलसा ख़त्म हो जाता है और बिलावल साहब 3 बजे तकरीर शुरू करेंगे और हम सब उसकी बातें सुनेंगे। वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जिसने पाकिस्तान की सियासत में अपना मकाम पैदा कर चुका है, वो लीडर, वो पीपुल्स पार्टी का चेयरमैन
اگر کسی حکومتی عہدے میں ہے تو بھی دنیا میں پاکستان کا نام پیدا کرتا ہے. اس کے کہنے میں اتنی طاقت بھی ہے کہ دنیا امڑ کے آ جاتی ہے پاکستان میں پاکستان کی مدد کرنے کو. جب یہاں کوئی ڈیزاسٹر ہوا تو آپ نے خود ہی دیکھا، اور کوئی نہیں، اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل یہاں پہنچا تھا، اور ساری دنیا نے مل کر پاکستان کی اس تکلیف کو محسوس کیا. اور ایک فرانس میں بھی اجلاس ہو گیا کہ جس میں انہوں نے وعدے کیے کہ ہم پاکستان کی اتنی مدد کریں گے، اور پاکستان کے ان غریبوں کا جن کا گھر ٹوٹ چکا ہے ان کی مدد کریں گے. وہ بلاول صاحب کہتے ہیں جو میں کرتا ہوں، جو کہتا ہوں وہ کر کے بھی دکھاتا ہوں. آج اس کی مرضی سے، آپ اس کے محنت سے سندھ میں کوئی 21 لاکھ گھر بن رہے ہیں. 6-7 لاکھ گھر تو شاید ہینڈ اوور بھی ہو چکے ہیں، اور باقی بھی زیر تعمیر ہیں، جو بھی چند مہینے یا ایک سال میں ان سب غریبوں کو مل جائے گا جن کی چھت ٹپک رہی تھی، گر گئے تھے بارشوں میں. اور میں کہہ سکتا ہوں کہ بڑے دعوے کرنے کی بات نہیں ہے، لیکن یہ ہاؤسنگ پروجیکٹ کا پاکستان کا سب سے بڑا، شاید دنیا کا بھی منفرد ایک منصوبہ ہے کہ جہاں 21 لاکھ گھر بنے، چاہے ایک کمرے کا ہی صحیح، لیکن 21 لاکھ فیملیز اپنے آپ کو محفوظ سمجھیں گی. بلاول صاحب نے اپنے پارٹی کے لیے، اپنی پارٹی کی جدوجہد میں شانہ بشانہ رہ کر اس پارٹی کو اور مضبوط کر رہے ہیں اور بڑھا رہے ہیں. تو اس کی جلسوں کی تیاری کرنے کے میں آیا تھا یہاں. باقی تو ہم اپنی پیپلز پارٹی کے کردار کی تعریف کرنے سے رکیں گے نہیں، کیونکہ انہوں نے تازہ ایک بہت بڑا قدم اٹھایا کہ جس میں آبادگاروں کو ساری سندھ میں 57 ارب روپے کا پیکج تیار کر کے دیا، کہ جس میں ہر آبادگار کو اس کی 1 ایکڑ پر 22,000 روپے ملیں گے، جس میں وہ ڈی اے پی اور یوریا استعمال کر کے گندم کی پیداوار کو بڑھائے گا. اور گندم کی پیداوار بھی 2 سالوں سے بغیر کسی قیمت مقرر کیے چل رہی تھی. انہوں نے کوشش کر کے بلاول صاحب نے 3500 روپے فی من کا یہ قیمت بھی مقرر کروا دی کہ سب سے اگر کم سے کم بھی رقم ہے تو وہ 3500 فی من کے ہوگی. اور سندھ حکومت نے بھی اعلان کیا ہے کہ وہ 12 لاکھ ٹن تک خریداری کریں گے، جو پچھلے سال نہیں کی تھی، اس سے پچھلے سال بھی نہیں کی تھی. وہ پچھلے سال اس لیے نہیں کی تھی کہ کیئر ٹیکر حکومت نے بغیر کچھ سوچے سمجھے ضرورت سے زیادہ پرائیویٹ سیکٹر کو اجازت دے دی کہ تمہیں ضرورت ہے 3 لاکھ ٹن کی. انہوں نے 13 لاکھ ٹن امپورٹ کر دی، یوکرین سے امپورٹ کر دی، جو غذائی طریقے سے بھی اتنی اچھی نہیں ہوتی، رنگ میں بھی اتنا اچھا نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ وہ سستی تھی تو مارکیٹ میں آ گئی اور ہماری لوکل پروڈکشن تباہ ہو گئی. جنہوں نے بھی گندم لگائی وہ رو رہے ہیں آج تک. ان دکھی دلوں کا علاج یہی تھا کہ سپورٹ پرائس منظور کی جائے، جو 3500 روپے فی من سپورٹ پرائس مقرر کی گئی ہے، جس کی وجہ سے ان کو کچھ ڈھارس بندی ہے کہ ہم گندم لگائیں گے تو اس کا کچھ نہ کچھ منافع بھی ملے گا. اور ساتھ ہی ساتھ 57 ارب روپے کی مفت فرٹیلائزر، یہ کسی قرضہ نہیں ہے، یہ انسینٹیو ہے، یہ مدد ہے، وہ بھی کر دیا ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں بجا طور پر پیپلز پارٹی پہ فخر کرنا سکھاتی ہیں، اور اس لحاظ سے 30 نومبر کو ہم پیپلز پارٹی کو منائیں گے. پیپلز پارٹی کے ہونے پر ہم جلسے بھی کریں گے، جشن بھی کریں گے. میں اس لحاظ سے یہاں آیا تھا، سارے دوستوں سے ملاقات ہوئی ہے، ان سب نے اپنی اپنی تیاریوں سے ہمیں آگاہ کیا ہے، اور انشاءاللہ آن لائن بلاول صاحب کی تقریر 30 نومبر کو ہر ضلع میں، پاکستان کے ہر ضلع میں، چاہے آزاد کشمیر سے لے کے پاکستان کے کراچی تک،
یہ سب جگہ سنائی دے گا. بس یہ تو تھی میری بات کہ جی میں آیا کیوں تھا یہاں. باقی رہے آپ کے سوال جو میں آپ کے انتظار میں. مولانا صاحب نے شکوہ کیا ہے اپنے پاکستان پیپلز پارٹی سے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے شکوہ کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے. 26 ترمیم کیونکہ ان کی مرہون منت ملی تھی پاس ہوئی تھی, انہوں نے شکوہ کیا ہے کہ کچھ طاقتوروں نے 27ویں ترمیم جو کہ غیر جمہوری انہوں نے جو روایت ان کا تسلسل قرار دیا کہ غیر جمہوری تسلسل روایات کا یہ 27ویں ترمیم پاکستان پیپلز پارٹی نے شکوہ کیا کہ زرداری صاحب نے 12 سال جیل کاٹی. ایک سیکنڈ, ایک سوال کرو پھر دوسرا کرو. میں حوالہ دے کے بتا رہا ہوں میں انہوں نے کہا, میں تھوڑی کہہ رہا ہوں. ہاں کیا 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 صاحب نے شکوہ سنا رہا ہوں آپ کو, اس پہ آپ کی رائے جاننا چاہ رہا ہوں. کیا انہوں نے شکوہ یہ کیا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں کچھ صاحب منصب لوگوں نے استثناء دیا ہے. زرداری صاحب نے 12 سال جیل کاٹی, سخیاں بھی بھگتی, کیا ضرورت تھی کہ زرداری صاحب اب استثناء کی ضرورت پڑی. دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہماری فوج بہادر ہے, بلا شبہ ہم نے انڈیا کا اچھا وہ مقابلہ کیا کیا ہے. میں ابھی جواب دوں. ہاں یہ واپس ہونا چاہیے. میں جواب دوں. دیکھو بابا, یہ ہمارا کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے کا ڈیمانڈ کل پرسوں سے نہیں ہے, 26ویں ترمیم پر بھی نہیں, لیکن یہ 2005 سے ہمارا ڈیمانڈ ہے. 2-3 پارٹیوں نے متفق ہو کے کہا کہ پاکستان میں ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے, جو اتفاق سے اس وقت تک نہیں ہو سکی تھی. 26ویں ترمیم میں بلاول صاحب نے ساری پارٹیوں کے ساتھ رابطہ کیا اور ہمارے سامنے یہ سارا جو کچھ بھی ہوا اس میں بھی آئینی کورٹ کا تھا ذکر, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کے کہنے پر انہوں نے کہا کہ آئینی کورٹ فی الحال نہ کرو, آپ آئینی بینچ بنوا ڈالو. یہ ان کی مشورے کے بغیر نہیں تھا. اور اس کے بعد پھر حکومت نے 27ویں ترمیم پرپوز کی اور وہی پرانا مطالبہ کہ یہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے, کیونکہ دنیا کے یورپی ملکوں میں اور کسی اور ملکوں میں یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جو امریکہ میں ہو ہم وہ ہر وقت آزمائیں کہ کہاں امریکہ میں کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں ہوتی تو اس لیے پاکستان میں بھی نہیں ہو سکتی. ہم نے حالات کے مطابق پاکستان کی بہتری کے لیے یہ مناسب سمجھا کہ کیونکہ سپریم کورٹ نے آئینی مسائل پر قوم کو کیا ہے مایوس, 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ نہیں 4 دفعہ تو مایوس کیا ہے. 5ویں دفعہ ہوا سپریم کورٹ کا ہمارے عوامی لیڈر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو شہید کرنے کی فتویٰ. ان 5 مرتبہ انہوں نے ہمیں مایوس کیا سپریم کورٹ نے جب انہوں نے مارشل لاؤ کو کنڈون کیا. ایوب خان, یحییٰ خان, ضیاء خان, مشرف خان, ان کو کنڈون کر کے کہا کہ یہ تمہارا ملک ہے, آئین کو تم الٹا کر لو, سیدھا کر لو, ترمیم کر لو, جو بھی کر لو, تم مجھ سے مانگو گے بھی نہیں لیکن میں تمہیں اختیار دے رہا ہوں مشرف کہ آئین میں ترمیم بھی کرو. اسے مانگی بھی نہیں تھی. اس طرح سے قوم کو سپریم کورٹ نے بے حد مایوس کیا. مایوسی کا نتیجہ یہ نکلا کہ آخر کار ایک دفعہ چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ نے قوم سے معافی مانگی کہ مجھے قوم ہمیں کورٹ معاف کرے کہ ہم نے 4 مارشلاؤں کو کنڈون کیا. یہ چودھری افتخار کی زبانی ہے, اس کی لکھی ہوئی اسٹیٹمنٹ پر ہے. سپریم کورٹ خود ہی کہتی رہتی ہے کہ ہمارے پاس اتنے کیسز پینڈنگ پڑے ہیں. اب اتنے کیسز پینڈنگ پڑے ہوں اور اگر میں دیکھوں کہ ثاقب نثار اسپتالوں کا دورہ کر کے یا کسی جیل کے کسی کارخانے میں جا کے کر کے سارے کیسوں کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ رہا, لیکن مختلف دوسری چیزیں کرتے کرتے اپنی رونمائی کرنے کی جو کوشش کر رہا تھا اس نے سپریم کورٹ کے قدر و منزلت کو گرایا. اور ایسی چیز جو انصاف کے دروازے کو ڈواڈول کرنے کے تلی ہوئی ہو,
तभी हमने मुनासिब समझा कि सुप्रीम कोर्ट बाकी सारे मामलात वो देखे, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के लिहाज से जो भी इश्यूज हों वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कर सकती है। और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जो खूबसूरती है उसका मैं समझता हूं सबसे बड़ा अहम है कि जी उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में हर सूबे के एक जितने जज होंगे। इस तरह से नहीं कि 4 जजों ने फांसी दे दी और 3 जजों ने फांसी नहीं दी। एक ही जितने जज होंगे और वो आईनी मसाइल को फैसला करेंगे। आपकी रही बात के इस्तिस्ना, ये तो हर दफा है कि जब भी प्रेसिडेंट ओहदे पर है तो उसको इस्तिस्ना हासिल पहले भी था और अब भी है। पहले भी था, जब पिछली दफा सदर थे तब भी इस्तिस्ना हासिल था और अब भी दिया है। बात तो तब हुई कि अफवाज पाकिस्तान के फील्ड मार्शल को सारी उम्र के लिए इस्तिस्ना जब दी गई तो फिर हेड ऑफ द स्टेट के लिए भी सवाल उठा कि अगर फील्ड मार्शल को इस्तिस्ना दी जाती है सारी उम्र के लिए तो हेड ऑफ द स्टेट भी तो बैठा है। यह हुआ तब। हो सकता है मौलाना साहब से मशवरे ना किए गए हों, उन्होंने 26वीं तरमीम पे भी वोट नहीं दिया था और 27वीं तरमीम पे भी वोट उसने नहीं दिया। तो ये इस जुमरे में तो मैं कह सकता हूं। बाकी मैं जरदारी साहब अपने केसेस फेस करते रहे हैं, आज से नहीं, कल से नहीं, 1991 से फेस कर रहे हैं और किसी केस में जरदारी साहब को सजा नहीं हुई। बड़े बेशुमार केसेस हुए। 11 साल जो कैद में थे वो भी अंडर ट्रायल थे, कन्विक्शन और सजा के तौर पर नहीं। तो मैं इसको क्यों नहीं अपने खिलाफ सियासी इंतकामी कार्रवाइयां समझूं कि 11 साल भी कोई जेल में रहे और साबिती कुछ ना हो, फिर भी उसका नाम निकाल के कोई नुमाया कर रहे हैं। अगर फील्ड मार्शल भी इनकार कर देते हैं तो मैं समझता हूं ये भी इनकार कर देंगे। पंज दफ़ा सुप्रीम कोर्ट तव्हांखे मायूस कयो, 27वीं तरमीम जे ज़रिए तव्हां सुप्रीम कोर्ट खां बदिलो वरितो आहे। बदिले जी न आहे ॻाल्हि। ॿुधो हिकिड़ी शइ इहा, इंटरनेशनल जेके तजिया निगार आहिनि उहे 27वीं तरमीम खे मुल्क जी जमहूरियत, मुल्क जी सियासी जमायतुनि, मुल्क जी मैशियत जे लाइ नुक़सानकार ॾियनि था ऐं सुप्रीम कोर्ट जे पावर्स जे लाइ बि नुक़सानकार करार ॾियनि था। हिकिड़ी शइ इहा। नंबर ॿी शइ इहा त कारूझर कटाई केस में सिंध हुकूमत जे वकील जेको आहे उहो पैरवी करण खां इनकार कयो आहे। छा सिंध हुकूमत जेको आहे कारूझर कटाई केस में जेको आहे पाण खे सरेंडर कयो आहे? साईं अलाए 5 सवाल करे विया। मां त इन ॻाल्हि जो राज़ी आहियां त सुप्रीम कोर्ट जी इलेक्शन थियणु खपे जीअं ॿियनि मुल्कनि में थींदी आहे। कोर्ट में आखिरी मुंहिंजो सहारो हूंदो आहे, आखिरी आसरा कोर्ट में है और कोर्ट में मैं अगर सवाल उठा रहा हूं तो फिर मैं हक बजानिब हूं कुछ ना कुछ उससे ज्यादा कहने का। दूसरा बात आपने पता नहीं क्या कही आपने। कारूझर कटाई ये सब जो कारूंझर कटाई के समय सिंध सरकार जे वकील पेश थियण खां जेको आहे इनकार करे छॾियो आहे। साईं कारूंझर असांजी विरासत आहे, वरसो आहे। हुकूमत सिंध उन ते कोई कार्रवाई कोन कई। कोर्ट हाई कोर्ट उन ते फ़ैसिलो कयो। असां कोर्ट जे फ़ैसिलनि खे चैलेंज करण जो हक़ त रखूं था न। चेंज करण जो कयोसीं त साईं भली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट करे, इवनली करे। उन में वरी अॼु अख़बार में ख़बर लॻी पई आहे त असांजे वकील वञण खां इनकार कयो आहे। तो इहो कोर्ट में मसइलो आहे। मां सम्झां थो इन में एतिरो वधीक करण जी ज़रूरत न आहे। जॾहिं फ़ैसिलो ॿियो को थियो तॾहिं तव्हां पर सवाल। अगस्त के अंदर आपने मियां सरफराज के चेयरमैन के खिलाफ जो इल्जाम थे करप्शन के, इस हवाले से तहकीकात का हुक्म दिया 2 माह के अंदर। इसके बाद आपने महकमा बल्दियात में मुलाजमीन की हाजिरी के लिए मशीनें लगाने का हुक्म दिया। इसके बाद आपने एक और हुक्म जारी किया जो कि ऑडिट पैराज मंगवाए थे आपने, लेकिन तीनों पर अमल नहीं हुआ। क्या पब्लिक हर डिपार्टमेंट का
کیا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی صرف داخلہ ہے یا کچھ کرتی بھی ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ سب کچھ کہہ دیں بھلے جو کہ ہر ڈپارٹمنٹ کا ہر روز میٹنگ نہیں ہوتی، ہمارا باقاعدہ شیڈول اناؤنس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ سرفراز ٹاؤن کا تو اسپیشل کیس تھا کہ ان کے کاؤنسلروں نے آ کے مجھے کہا کہ جی ہم سارے سگنیچر کر کے آپ کے بتا رہے ہیں کہ ہم اس کے خلاف ہیں، ہم اس کے خلاف ہیں. اس کی میں نے انکوائری ضرور کی تھی اور شاید میں نے اس کو اینٹی کرپشن میں بھیجا تھا. اینٹی کرپشن ابھی تک رپورٹ میرے پاس سامنے نہیں آئی کہ میں صرف اپنے آپ کو پوسٹ آفس سمجھوں. رہی بات کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی زیادہ بڑک نہیں مارتی، لیکن میں اپنے کام سے اتنا غیر مطمئن بھی نہیں ہوں. میں نے اور چھوٹے موٹے کام ضرور کیے ہیں. 1.25 سال میں سندھ حکومت کی ادائیگیاں جو ان کی طرف دینی تھی وہ 26 ارب روپے میں نے اکٹھے کر کے سندھ گورنمنٹ کو پہنچائے ہیں، جبکہ اس سے پہلے اتنا کبھی بھی فگر نہیں رہا. میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا تھا، میں صرف اپنی بات کر رہا ہوں. اور ہر روز میٹنگ کرتا ہوں، ہر جگہ کچھ نہ کچھ ہلچل مچی ہے اور کچھ نہ کچھ قاعدہ قانون کا خیال رکھنا شروع ہوئے ہیں ادارے. یہ میں اپنے طور پر کام کرتا رہوں گا. کے الیکٹرک کو حکم دیا سرکار سندھ نے کہ تم ہر ایک سے بجلی کے بل لیتے ہو، اسے سرکار کی الیکٹرک ڈیوٹی ہے وہ ان سے وصول کر کے صارفین سے اور سندھ حکومت کے خزانے میں جمع کرو. انہوں نے 30 ارب روپے اکٹھے کیے تھے لیکن سندھ گورنمنٹ کو نہیں دے رہے تھے. جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا ہمارے واجبات ہیں واٹر بورڈ پر، وہ ہمیں ادھر دلا دیں، ہم ادھر یوں کر دیتے ہیں. تو میں نے ان کو سمپل سولوشن بتایا کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے جو واجبات ہیں اس کا تو بلو چیف منسٹر صاحب فیصلہ کر لے گا، لیکن اب کے بعد جو بھی ڈیوٹی ہے وہ جمع کرو. اور وہ ہر مہینے اب 2 ارب روپے جمع کرتے ہیں. تو یہ ادارے کچھ نہ کچھ کرتے ہیں. ان اداروں کو تمسکر نہ بڑھایا جائے، جو کام کرتے ہیں ان کو تھوڑا سا محسوس کرتے آگے بڑھاؤ، کیونکہ یہ سب سے پہلا اکاؤنٹیبلٹی کا فورم ہے جو اسمبلی کی کانسٹیٹیوشنل کمیٹی ہے. کانسٹیٹیوشنل کمیٹی، اور جو جس کو بھی بلاتی ہے یہ کانسٹیٹیوشنل کمیٹی، اس کا فرض ہے کہ وہاں پہنچے، نہیں تو پھر کاروائی ہوتی ہے. سر یہ بتا دیں کہ 26 اور 27 ترمیم کو منظور 26ویں اور 27ویں ترمیم کو منظور ہو گئی، 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے، تو کیا پیپلز پارٹی اس کی حمایت کرے گی؟ دیکھو 73 میں یہ آئین بنا اور 2025 چل رہا ہے. کتنے سال ہوئے؟ 50-60 سال، 60 سال تو ہو ہی گئے. ہاں 50-60 سال سے اوپر ہو گیا. اب 60 سال میں 25 ہوئے ہیں تو ہر ہفتے تھوڑی ہوتی ہے ترمیم کہ ہر ہفتے ترمیم لے آؤ. تو میں اس پہ کیوں بولوں جب کوئی ترمیم میرے سامنے ہی نہیں آئی. ابھی وفاقی وزیر نے خود اعتراف کیا کہ ہم 28ویں ترمیم نہیں لا رہے. اس نے خود اگر اعتراف کیا تو میں خامخواہ 28 کیوں کرتا رہوں. اندر کی آپ کو اطلاع ہوگی، مجھے نہیں ہے. اندر کی آپ کو اطلاع بالکل نہیں، اندر کا آدمی نہیں. اور بتا دیں کہ 73 کا آئین اتنا نامکمل تھا کہ اب تک 27 ترمیمیں ہو چکی ہیں. میں امریکہ کے آئین میں بھی ترامیم ہوئی ہیں، برطانیہ میں تو لکھا ہوا ہی آئین نہیں ہے. ٹھیک ہے، دوسرے بھی ملکوں میں آئین ہوتے ہیں اور مختلف اوقات کار میں. پاکستان تو 1935 کے آرڈیننس پہ چل رہا تھا. پاکستان کا میرے وجود جب آیا تو کون سے قانون پہ چل رہا تھا؟ 1935 والے. تو بہتری لانے کے لیے جب تم الیکٹ کرتے ہو ہاؤسز تو الیکٹڈ ہاؤس کو حق بھی دو کہ وہ پاکستان میں کہیں نہ کہیں کوئی کمزوری ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں.
اور پھر میں اس پہ یقین نہیں رکھتا کہ ہر ہفتے امینڈمنٹ آئے, اور میں سمجھتا ہوں کوئی آ بھی نہیں رہی. PSC जे चेयरमैन जे लाइ कानून छा थो चवे त उहो केरु मुक़ररु थियणु घुरिजे ऐं तव्हांजी मुक़ररी कानूनी आहे? जी साईं, अल्लाह में आसरो आहे, कॾहिं बि शायदि गैर कानूनी कमु न कंदो आहियां. असेंबलियुनि जी कमेटियूं आहिनि बाय इलेक्शन, इलेक्शन बाय द मेंबर्स ऑफ द असेंबली. कानून इलेक्शन आहे. ट्रेडिशन, रवादारी या इहो जेको कुझु हुजे साईं अपोजिशन खे ॾियो, छाकाणि त साईं उहो हुकूमत ते तनक़ीद कंदो. पर मां जेकॾहिं पार्टी जो आहियां ऐं स्ट्रेटजी में वेठो आहियां त मूंखे कंहिं झलियो कोन्हे त मां तनक़ीद न कयां. 26 अरब रुपया जेकॾहिं कंहिंखे मिलिया, हिन महिल ताईं न पिया ॾियनि इदारा, त मुंहिंजे ज़ोर करण ते मिलिया न. हुकूमत अॻ में बि हुई, न पई वठे, पोइ उहा बि कारकर्दगी जी ॻाल्हि आहे न. सो इलेक्शन हूंदी आहे हमेशह इलेक्शन जे लाइ, कमेटी इलेक्शन जे लाइ हूंदी आहे. जेकॾहिं मूंखां अॻ में बि हिकिड़ो जेकॾहिं ट्रेजरी बेंच जो हुयो त उनखां बि सवाल करे छॾियां त चङो, उनखां अॻ में हुयो उनखे बि करियां तूं वञे सा ऑफिस में, वञे सा ऑफिस में. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा आवाम की बात करती है. हैदराबाद सिंध का दूसरा बड़ा शहर है और सिविल अस्पताल हैदराबाद में है जहाँ पर कायम है, वो भी सिंध की दूसरी बड़ी अस्पताल है. अफसोस से कहना पड़ रहा है कि वहाँ पे सिटी स्कैन की मशीनें खराब है, एक्सरे मशीनें खराब है, MRI मशीनें खराब है. अद्वियात अरबों रुपए मिलते हैं अद्वियात की मद में उनको, मगर उसके बावजूद भी वो पर्ची कमा देते हैं. प्राइवेट मेडिकल स्टोर सिविल अस्पताल के अंदर मौजूद है. महंगे दामों गरीब अफराद जो है वहाँ से खरीदने पर मजबूर है, वो सिटी स्कैन करवाने पर मजबूर है. इस पर पीपल्स पार्टी के जो स्टेक होल्डर हैं या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी आंखें क्यों बंद करके रखी हुई हैं? क्या यहाँ के जो लोकल अर्ज करूं, जिंदगी को बचाने के लिए पहला सवाल उठता है कि कहीं किसी का दिल धड़क रहा है कि उसमें खराबी है. मेरे सिंध में प्राइवेट अस्पतालें होंगी, हैं, लेकिन NICVD पहला अस्पताल बना जो सरकारी इदारा के तौर पर चल रहा था. एक मिनट सुनो ना, सुनो. अब तुम पहले कह दो तो ठीक है, फिर ऐसे नहीं करो. और अगर आप NICVD के रिकॉर्ड को जाके देखें तो उसका नाम शायद गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आ चुका है कि वो एंजियोप्लास्टी के इतने सारे केसेस कर चुकी है. एंजियोप्लास्टी, बाईपास और प्लास्टी में फर्क होता है. उसके रिकॉर्ड भी मैं आपको चल के दिखा सकता हूं. एज अ PSC चेयरमैन निकालूंगा एक एक रिकॉर्ड को देखने के लिए. वो मजबूर होंगे, मुझे बताएंगे कितनी उन्होंने एंजियोप्लास्टियां की है. पहले एक था, अभी 7 है NICVD. कराची में एक 200 पता नहीं 500 बेड का एक अस्पताल बन रहा है कोरंगी में. मैं उसमें थोड़ा सा खुश इसलिए हूं कि वहां इलाज मुफ्त में है. न सिर्फ, एक मिनट जवाब दूंगा, न सिर्फ इलाज मुफ्त में है, लेकिन वहां SIUT भी है जहां मुफ्त में है. जहां लिवर ट्रांसप्लांट है वो भी मुफ्त में है. हम गरीब मुल्क हैं, पता नहीं कितने पेशेंट्स हैं, कैपेसिटी कितनी है अस्पताल की वो देखना पड़ता है. बारी किसको देर से मिलती है तो वो कैपेसिटी की वजह से होती है कि हम जितना टेंडर और केटर कर सके. एक चीज है मौजूद. और फिर मैंने ये कहा कि जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में सिविल हॉस्पिटल्स हैं उन पर रहम खाना चाहिए. मैं आपसे इस बात पे एग्री करता हूं कि हमारी इक्विपमेंट पड़ी है लेकिन खराब डिक्लेयर कर देते हैं. CT स्कैन हुआ, अल्ट्रासाउंड हुआ, MRI हुआ, ये जो डायग्नोस्टिक मशीनें हैं वो बुरी हालत में है.
मैं बरमला कहता हूं, कोई इसमें ढकी छुपी बात नहीं है, जिस पर तवज्जो होनी चाहिए। या हो सकता है NICBD या SIUT या GIMS अगर इसमें किसी हद तक पहुंच गई है बेहतर, तो मैं समझता हूं हुकूमत को थोड़ा सा पर आगे फैलाकर इन सिविल हॉस्पिटल को भी देखना चाहिए। हुकूमत ने, अगर ये बात कह रहे हो आप, पहले फोटो छापते थे आप कि बेसिक हेल्थ यूनिट में गधे खड़े हैं, बकरियां खड़ी हैं, भूसा भरा हुआ है। अब हर एक यूनियन काउंसिल में एक BHU और एक डिस्पेंसरी है, और ये सब PPHI उनको देखभाल कर रही है। कहीं से अभी कोई ऐसी शिकायत नहीं आती कि वहां का जो डॉक्टर है वहां कोई भैंसे चराता है या कोई बकरियां बांधता है। ये मैं नहीं कहता कि सारा कुछ परफेक्ट हो गया, परफेक्ट सिर्फ अल्लाह की जात है, लेकिन हम कोशिश कर भी रहे हैं और ज्यादा कोशिश करनी चाहिए। थैंक यू। 2 महीने पहले अभी आपने जिक्र किया आपने कि 28 जमीन अभी नहीं आ रही, आपने ऐड किया 2 महीने पहले बिलावल भुट्टो साहब ने इसी हैदराबाद के अंदर ये बात कही थी। किससे? बिलावल भुट्टो साहब ने 27 अमेंडमेंट नहीं आ रही है, उसकी 2 महीने बाद जिस तरीके से रातों रात आई तरमीम आई, जिस तरह पार्टी को बिठाकर तरमीम मंजूर करा के फील्ड मार्शल का लकब दिलाया गया, ये भी आपके सामने है। मैं इस सवाल ये कह 28 अमेंडमेंट के अंदर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लोकल गवर्नमेंट के समेत सेहत आबादी को देने के गौर करेंगे? क्या 18वीं तरमीम की कुछ शिकों को सूबे के हवाले से, हाँ डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिसमें सेहत है, सूबे के हवाले से है ही नहीं 18वीं तरमीम। हाँ सुने, ऐसी तरमीम के अंदर तरमीम लाकर कुछ महकमे वापस सुबह से लेकर वफाक को दिए जाने की बात की जा रही है, जिसमें सेहत के डिपार्टमेंट भी है, आबादी की बुनियाद पर भी है। क्या अगर तरमीम अगर आगे तक आप इसकी सपोर्ट करेंगे क्या आप? सर मैंने ये कहा कि 27वीं तरमीम में जिक्र NFC का भी था और जिक्र तालीम को वफाक के हवाले करने का भी था, और पॉपुलेशन प्लानिंग को भी जिक्र था कि वफाक के हवाले किया जाए। हमने इन सारी कोशिशों को डिक्लेयर किया कि ये 18वीं तरमीम को रोल बैक करने की शुरुआत है, और हमने उसको रद्द किया। 27वीं तरमीम पास होने के बीच में हमने उसको रद्द किया। और ये भी मैं जिक्र करूं कि ये जो तरामीम है ये बिलावल भुट्टो साहब नहीं ला रहा, हुकूमत ला रही है। उसमें हम कुछ न कुछ करेक्शन करते हैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू करके, और नुकसान पहुंचाने वाली चीजों से हम अपने आप को बचाते हैं। तो बिलावल साहब नहीं तैयार करके तरामीम ले आए, न 26वीं न 27वीं। इसलिए जब 28वीं तरमीम आएगी तो उसमें पूरा बहस भी करेंगे, और आपके मैं समझता हूं जो सूबाई खुद मुख्तारी दी गई है हम उसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। थैंक यू, थैंक यू सर। सिंध में जेको आहे हेठी सतह ते जेको आहे तंज़ीम सादी जी तरबियत जे हवाले सां जेको आहे तरतीब ॾियण जे हवाले सां ॻाल्हियूं हली रहियूं आहिनि। माफ़ करिए यार, मां थोड़ो सम्झ में न आयो। सिंध जे अंदरि छो त तव्हांजो तंज़ीमी प्रोग्राम आहे, त मां चाहियां थो तंज़ीमी सवाल तव्हां सां कयां, पोइ सियासी प्रोग्राम जे लाइ तव्हांखे वठंदुसि 5 मिंट। त सिंध में तंज़ीम सादी जे हवाले सां ॻाल्हि हली रही आहे त छा पीपल्स पार्टी हेठी सतह ते कारकर्दगी जे बुनियाद ते का तंज़ीम सादी करण वञे पई, अहिड़ो को इम्कान मौजूदु आहे? वो तो क्यों था न पिया, असांखे टाइम लॻंदो, असांखे टाइम ज़रूर लॻंदो आहे। असां जवाब ॿुधो न, भला जवाब ॿुधो न, पुछो थी त जवाब त ॿुधो न। मां पीपल्स पार्टीअ खे वार्ड लेवल ताईं मुनज़म करणु चाहियां थो, हर यूनियन काउंसिल में मुनज़म करणु चाहियां थो। यूनियन काउंसिल में 4 वार्ड आहिनि, मां उते मुनज़म करणु चाहियां थो। ईअं तालका